अस्सलामुअलैकुम नाजरीन। ऐसे अफराद जो 20 मार्च से 19 अप्रैल तक की डेट्स में पैदा होते हैं उनका बुर्ज एरीज माना जाता है। एस्ट्रोलॉजी के इल्म के मुताबिक जो लोग इन डेट्स में पैदा होते हैं उन लोगों का मिजाज कैसा होता है, जिंदगी उनको कैसे कैसे हालात में मुब्तला करती है, ये लोग कैसे लोगों से शादी करते हैं, इनकी ज़िंदगी में दौलत और पैसा कितना आता है, इनकी औलाद इनके हक में कैसी होती है, ये लोग जिन लोगों को अपनी मर्ज़ी से अपनी ज़िंदगी के लिए चुनते हैं उनके साथ इनके मामलात कैसे चलते हैं। इस वीडियो में बुर्ज हमल के मुतल्लिक तमाम मालूमात जानने के लिए वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल फैज़ आलम टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, एरीज यानी बुर्ज हमल के ज़ेरे असर अफराद का प्लैनेट मार्स यानी मरीख है, जो अपने ज़ेरे असर अफराद के लिए इंतहाई खुशबख्ती का बायस बनता है। और हालात जैसे भी हों, सख्ती हो या परेशानी का दौर, मरीख अपने ज़ेरे असर अफराद की हर दो हालतों में खुशबख्ती यानी गुड लक को कायम रखता है। मरीख के ज़ेरे असर ख़वातीन व हज़रात में हिम्मत व हौसले के साथ साथ इल्म हासिल करने की सलाहियत पाई जाती है। ये लोग बहुत जल्द गुस्से में आ जाने वाले लेकिन बहुत जल्द राज़ी हो जाने वाले होते हैं। ऐसे लोग तेज़ी से एक जगह से दूसरी जगह पर मूव करते हैं। ये लोग हक बात कहने वाले होते हैं और बातिल से गुरेज करते हैं। इनसे अगर किसी बात पर मशवरा लिया जाए तो इनकी एडवाइस में पुख्तगी होती है। ये लोग बहुत सोच समझ के जवाब देते हैं। माली लिहाज से कभी तो इनके पास बहुत पैसा आ जाता है लेकिन कभी इनकी जेब बिल्कुल ही खाली हो जाती है। इन लोगों के हाथ से ऐसी चीज़ें निकल जाती हैं यानी ज़ाया हो जाती हैं कि जिनको खोने के बाद ये नादिम व पशेमान होते हैं। इन लोगों के दिलों में लोगों के लिए मोहब्बत व मवद्दत पाई जाती है। अगर इनका कोई दोस्त गायब हो यानी बीमार हो, सफ़र में हो या इनसे ना मिल रहा हो तो इनका दिल परेशान रहता है। इनके दिलों को दिल से राह होती है। एरीज अफराद की ज़िंदगियों में अक्सर ऐसा वाक़या पेश आता है कि इनके दोस्त इनसे मुंह मोड़ लेते हैं और लोगों के साथ इनके राब्तों का इनको कोई फ़ायदा नहीं होता। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, एरीज अफराद के ज़ायचे का पहला घर इनका अपना बुर्ज हमल है, जो शख्सियत व किरदार का घर है। ये लोग बहुत पाकीज़ा ज़िंदगी गुजारते हैं। इनका ज़िंदगी गुजारने का तरीका काबिल तारीफ़ और काबिल सताइश होता है। इन लोगों की ज़िंदगियों का अंजाम बहुत नेक और अच्छा होता है। ये लोग ऐसे होते हैं कि इनके हालात सीधे और दुरुस्त रहते हैं। अलबत्ता ये लोग मरते दम तक मस्तूरुल हाल रहते हैं, यानी ऐसी कंडीशन में रहते हैं कि इनके हकीकी हालात से कोई वाकिफ नहीं होता। इनके ज़ायचे का दूसरा घर मालो दौलत का होता है, जिसका प्लैनेट वीनस यानी ज़ोरा है, जिसकी वजह से ये लोग हलाल और जायज़ तरीके से पैसा कमाते हैं और ये लोग तमाम उम्र किसी के मोहताज नहीं होते। अलबत्ता कभी तो इनके पास बहुत ज़्यादा दौलत और पैसा होता है और कभी इनका हाथ तंग हो जाता है। अक्सर एरीज अफराद ऐसे लोगों पर अपना माल खर्च करते हैं कि ना तो वो उनकी तारीफ़ करते हैं और ना ही उनका शुक्रिया अदा करते हैं। यानी ये लोग एहसान तो करते हैं लेकिन इनके एहसान को ज़ाया कर दिया जाता है। एरीज अफराद के ज़ायचे का तीसरा घर उनकी फैमिली, भाई बहनों, दोस्तों और खुशी का घर है, जिसका प्लैनेट मरकरी यानी अतारद है। ये लोग अपने भाई बहनों, फैमिली और दोस्तों के साथ अच्छे तरीके से पेश आते हैं और इस तरह इनके बहन भाई और दोस्त इनसे मोहब्बत रखते हैं। ये लोग अपने वालिदैन से भी हुस्न सलूक करने वाले होते हैं और उनके साथ बहुत आजिज़ी और फरमाबरदारी का मुजाहरा करते हैं। बुर्ज हमल से वाबस्ता अफराद की औलाद उनके लिए सुकून और इत्मीनान का बायस बनती है और ये लोग अपने बेटों और बेटियों की जानिब से साहिब बरकत होते हैं, यानी इनकी औलाद इनके लिए बहुत बाबरकत साबित होती है और इन्हें अपनी औलाद की तरफ से बहुत सारी खुशियाँ नसीब होती हैं। अगर ये लोग अपने बेटों में से किसी एक को किताब अल्लाह यानी कुरान का इल्म सिखा दें तो इस वजह से इन पर इस दुनिया व आखिरत में अल्लाह की ख़ास रहमत नाज़िल होती है। बुर्ज हमल का छठा घर इसकी बीमारियों, खराबियों और तंगहालियों का घर है। ऐसे लोग जो बुर्ज हमल से ताल्लुक़ रखते हैं उनको ज़िंदगी के किसी हिस्से में तकलीफ़ों और बीमारियों का खदशा रहता है। ये लोग बहुत खूबसूरत औरत से शादी करने के ख्वाहिशमंद होते हैं लेकिन इनमें अक्सर तलाक दे देते हैं। ये अपनी बीवियों की नाराज़गी का सामना करते हैं और अक्सर व बेशतर इनकी अपनी बीवियों से नहीं बनती और उनके साथ बहुत कम रहते हैं। अक्सर हमल अफराद गलत औरतों से शादी कर लेते हैं
اور ان میں سے بعض میں یہ خامی پائی جاتی ہے کہ یہ رشتوں کی حرمت کا خیال بہت کم کرتے ہیں۔ ان کی موت کے گھر کا حکمران سیارہ مریخ ہوتا ہے۔ ان لوگوں پر تہمتیں بھی لگتی ہیں اور یہ لوگ اپنا پیسہ ضائع ہونے پر پشیمان بھی ہوتے ہیں، لیکن ان پر ایک وقت ایسا آتا ہے کہ ان لوگوں کو زندگی عالیشان مکانوں میں لے جاتی ہے، بہت آرام کی جگہ سے۔ یہ لوگ مختلف بیماریوں میں بھی مبتلا ہو جاتے ہیں اور یہاں تک کہ موت انہیں خالق حقیقی سے جا ملاتی ہے۔ یہ لوگ زندگی میں طویل سفر طے کرنے والے ہوتے ہیں، یعنی انہیں زندگی میں لمبے لمبے سفر کرنے کا موقع ملتا ہے۔ زندگی میں جب بھی یہ لوگ ایسٹ یعنی مشرق کے علاقوں کی طرف سفر کرتے ہیں تو ان کا سفر خیر و برکت اور سلامتی والا ہوتا ہے۔ ان لوگوں کے لیے سمندری سفر کی نسبت خشکی کا سفر زیادہ بہتر ہوتا ہے۔ یہ لوگ حج بیت اللہ کی سعادت اپنی زندگی میں حاصل کر لیتے ہیں اور روضہ رسول کی زیارت سے بھی شرف یاب ہوتے ہیں۔ مشتری کے اثر کی وجہ سے ان لوگوں کا امیروں اور بڑے بڑے لوگوں کے ہاں خاصا عزت و احترام پایا جاتا ہے۔ اسی طرح اعلیٰ عہدوں پر فائز لوگ یا اہل علم ان کو قابل قدر نگاہوں سے دیکھتے ہیں۔ یہ لوگ جہاں کہیں بھی ہوں ان کے فائدے کی کوئی نہ کوئی راہ ان کے لیے نکل آتی ہے۔ ان کی زندگی کی ایک ٹریجڈی یہ بھی ہوتی ہے کہ یہ لوگ ایسے لوگوں سے امیدیں لگا لیتے ہیں جن سے انہیں کبھی کچھ فائدہ حاصل نہیں ہوتا۔ مشتری یعنی جوپیٹر کے اثرات کی وجہ سے یہ لوگ اکثر بہت خوبصورت اور گورے رنگ کے ہوتے ہیں۔ ان کے بچھڑے ہوئے ساتھی کی انہیں اکثر یاد آتی ہے اور اس کا ذکر کرنا اور سننا انہیں بہت اچھا لگتا ہے۔ یہ ہر اس چیز کے متعلق ذکر کرتے رہتے ہیں جس کے واپس آنے کی انہیں کچھ امید ہو۔ وینس کے اثرات کی وجہ سے یہ لوگ زندگی کے پہلے حصے میں جب یہ جوان اور دنیا میں نئے نئے ہوتے ہیں اپنی دولت ضائع کرتے ہیں، لیکن اس کے بعد اللہ انہیں وہ مال و دولت دوبارہ واپس کر دیتا ہے اور ان کی زندگی اس لحاظ سے آسان رہتی ہے۔ سیٹرن کے اثرات کی وجہ سے جو لوگ انہیں راس ہوتے ہیں ان سے انہیں فوائد بھی ملتے ہیں۔ مرکری ان پر ایسے اثرات ڈالتا ہے کہ ان لوگوں کے گھر والے ان کے محتاج ہوتے ہیں اور اکثر ان لوگوں کو اپنے والدین سے ورثے میں مال و دولت کے علاوہ اچھے اوصاف بھی ملتے ہیں۔ معزز خواتین و حضرات، ایسے ایریز افراد جو چاند کے زیر اثر ہوتے ہیں ان کے چہرے پر نظر ڈالی جائے تو بہت اچھا احساس ہوتا ہے۔ یہ لوگ جب سوتے ہیں تو دائیں کروٹ سوتے ہیں اور اپنے سر کو مغرب کی جانب رکھتے ہیں۔ یہ لوگ زمین میں پائی جانے والی مختلف بیماریوں سے محفوظ رہتے ہیں اور زمین کی تمام ایسی چیزیں جو تکلیف دہ ہیں ان کو امن امان اور سلامتی دیتی ہیں۔ کھانے پینے میں انہیں ایسی چیزیں جن کی تاثیر گرم ہو راس آتی ہیں۔ روغنی اشیاء میں بادام انہیں بہت پسند بھی ہوتے ہیں اور ان کے لیے اچھے بھی۔ خوشبوؤں میں یہ لوگ گلاب کی خوشبو سے زیادہ رغبت رکھتے ہیں اور سونف ان کی طبیعت کو موافق آتی ہے۔ یہ لوگ صبح صبح کی تازہ ہوا میں چہل قدمی کرنا پسند کرتے ہیں اور پرندوں میں کبوتر ان کا پسندیدہ ہوتا ہے۔ یہ لوگ ایسے لوگوں کے گھر آنا جانا پسند کرتے ہیں جو لوگ وعدے کے پکے ہوں، اور مہینوں میں اپریل کا مہینہ ان کے لیے زیادہ خوشگوار ہوتا ہے۔ یہ لوگ پاکیزہ نفس ہوتے ہیں، ان کی پریشانی ختم ہو جانے والی ہوتی ہے۔ اپنے محبوب اور ساتھیوں سے ملنا ان کو دلی تسکین دیتا ہے۔ ان کی زندگی میں تنگی کے بعد آسانی پیدا ہو جاتی ہے۔ یہ لوگ جس سے ملنے کی آرزو رکھتے ہیں اس سے ان کا ملاپ ہو ہی جاتا ہے۔ ان کا کچھ کھو جائے تو انہیں مل جاتا ہے۔ ایسے لوگ جس کام کا ارادہ کر لیتے ہیں اسے انجام دینے میں دیر نہیں کرتے۔ دوران سفر یہ اچھی خرید و فروخت کرتے ہیں۔ یہ لوگ اگر کسی کو کام کے لیے بھیجیں تو وہ صحیح سلامت لوٹ کر آتا ہے۔ ایسے لوگوں کے لیے جن کا برج ایریز ہے ان کو اپنے معاملات پر اپنی گرفت کبھی بھی لوز نہیں کرنی چاہیے۔ معزز خواتین و حضرات، ایسے لوگ جو برج حمل سے تعلق رکھتے ہیں ان کے لیے لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم، یعنی کوئی قوت و طاقت نہیں سوائے خدا کے، کثرت سے کہنا بہت ضروری اور فائدہ مند ہے۔ ایسے افراد کو صدقہ و خیرات دینے سے روحانی تسکین حاصل ہوتی ہے۔ یہ لوگ اگر یاقوت اور عقیق کا نگینہ استعمال کریں تو ان کے لیے بہت بابرکت ہے۔ ان کا لکی نمبر 9 ہوتا ہے، لہٰذا اس عدد کی نسبت سے اگر یہ کچھ انتخاب کریں تو ان کے لیے نتائج ان کے حق میں ہو سکتے ہیں۔ محترم ناظرین و سامعین، آسٹرالوجی ایک علم ہے اور انسان بس اتنا ہی جان سکتا ہے جتنا خدا چاہے۔ ہر بات کا حقیقی علم بس خدا جانتا ہے۔ اپنا
اور اپنے ساتھ کے لوگوں کا بھرپور خیال رکھیں۔ خدا آپ کا حامی و ناصر ہو۔